watching Shabir TV. खुदा को इस बात से डर है कि वो इंटरेस्टेड इस बात में है कि मैं अपना दिल उसे दे दूं, मैं उसे कहूं खुदा तू मेरा दिल ले ले, और खुदा तो उनसे कलाम किया और खुदा तुम जिंदगियों को अपने कलाम के फैसले से खुदा शिफा को नाज़िल करे, छिड़की हुए काटी हुए, क्योंकि आपके पास इख्तियार है, उसने आपको इख्तियार दिया। जाएंगे, लेकिन हमें बहुत ही ज़्यादा बरकत मिल रही थी उस वक्त, और हम बहुत ज़्यादा ब्लेसिंग फील कर रहे थे। खुदा बहुत ज़्यादा बरकत है और इस बात के लिए और इसकी खिदमत के लिए शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा ने इस्तेमाल कर रहा है। हमदो सना, मैं आपकी इनकरेजमेंट के लिए बात कह रहा हूँ। जो कहते हैं हमारी आवाज़ अच्छी नहीं है, हमदो सना करना इसका ताल्लुक इससे नहीं है कि आपकी आवाज़ अच्छी है या बुरी है, लेकिन बहुत अच्छा है क्योंकि हैकल से हमें पैटर्न मिलता है कि वहाँ बहुत ही सीखे हुए लोग ये काम करते थे। लेकिन खुदा का जो हमारे साथ रिलेशनशिप है उसमें आवाज़ चाहे जैसी भी हो, खुदा एहसास जो हमारे अंदर है, फीलिंग्स हैं, खुदा उनके खुशबू लेता है। हालेलुया। तो इसलिए मैं आपको इनकरेज करूंगा, जरूर गाया करें। लीड करने वाला आपको इसलिए लीड करता है कि आप उसके पीछे या उसके साथ मिलकर गाएं, लेकिन उसका भी और आपका भी काम यह है कि खुदा की हमद, हालेलुया, खुदा की तारीफ। आसमान पर मैं कोई नहीं जानता, वो दुनिया में तुम्हें बड़े जानते हैं, लेकिन आसमान पर कोई नहीं जानता। सो खुदा का शुक्र इस गीत के लिखने वालों के लिए, इसको कंपोज करने वालों के लिए। उस गीत में मेरी वाइफ ने इजाफा किया अंतरों में ताकि आपको बरकत मिले, तो ज़रूर वो अंतरे गाएं। मैं चाहूँगा कि जो सीख सकते हैं वो ज़रूर सीखें, आपको बरकत मिलेगी। आइए अपने हाथों को, बल्कि मैं कहूँगा अगर आप अपने हाथ नहीं उठा सकते ना उठाएं, अपने दिलों को आसमान की तरफ उठाना शुरू करें। हालेलुया। खुदावंद की निगाह हमारे दिलों पर है। हम हाथ उठा सकते हैं या नहीं उठा सकते, इससे खुदा को कोई गर्ज नहीं है। खुदा को इस बात से गर्ज है कि वो इंटरेस्टेड इस बात में है कि मैं अपना दिल उसे दे दूं, मैं उसे कहूँ खुदा तू मेरा दिल ले ले, और खुदावंद इससे नया कर दे। हालेलुया। एक आवाज होकर कहेंगे आइए एक आवाज होकर कहेंगे अगर खुदा आपकी सुनता है
अगर कभी ऐसा हुआ है आपने दुआ की और खुदा ने सुन ली, जिंदगी में अगर कभी भी ऐसा हुआ तो अपना दाहिना हाथ अपने दिल पर रख लें। जिसकी जिंदगी में ये नहीं हुआ वो मत रखे। लेकिन मेरा ईमान ये है हम में से कोई भी ऐसा नहीं है जो उसकी गवाही ना दे, क्योंकि वो हर रोज हमारी सुनता है। हालेलुया। वो अजीब है, वो काबिल बंदे है, वो रहीम है। वो चाहे हमारी कितनी ही गलतियां क्यों ना हो, कितने ही गुनाह क्यों ना हो, कितने ही कसूर क्यों ना हो, वो उन्हें मुआफ करने की कुदरत रखता है। वो अपनी बाहों को फैलाए रहता है। हालेलुया। उससे अपने बेटों और बेटियों से प्यार है। आइए अपने दिल पर हाथ रखे कहिए, हाँ मैं जब भी पुकारा, कहिए मैं जब भी पुकारा तू सुनता तसल्ली का चश्मा यहोवा सुनेगा। सुखी हड्डियां च तू जान पा देना है, अपनी कुदरत न मुर्दे जवा देना है। हालेलुया। आइए जोर से कहें हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। सुखी हड्डियां च तू जान पा देना है, अपनी कुदरत न मुर्दे जवा देना है। अगली बात सुने, तेरे मुंह दी कोई, तेरे मुंह दी कोई गल कदी ना टली। हालेलुया, हालेलुया साहब।
पतहार झंडे भी गढ़ते रहिए हालेलुया क्योंकि मैं और आप हम उसके सिपाही हैं और यीशु के गवाह हैं हालेलुया सारी दुनिया चुना तेरा जप दे नवे पतहार झंडे भी गढ़ दे तेरे नाल सानू तेरे नाल सानू churches, chairman साहब, वाइस चेयरमैन साहब, अब्दुल साहब, खुदा आपको बरकत दे। आइए हम खुदा उनके कलाम को सुने। मेरे साथ आप मुकद्दस कलाम में से आप पुराने अहकाम में से खुदात की किताब उसका 6वां बाब 11वीं आयत से 16वीं आयत तक मैं तिलावत करूंगा। खुदात की किताब 6वां बाब 11वीं आयत से 16वीं आयत तक खुदावन के कलाम में यूं मरकूम है, फिर खुदावन का फरिश्ता आकर उफरा में बलूत के एक दरख्त के नीचे जो युवास अबीएज़री का था बैठा और उसका बेटा जदाउन मैं के एक कोलू में गेहूं झाड़ रहा था ताकि उसको मिद्यानियों से छुपा रखे। और खुदावन का फरिश्ता उसे दिखाई देकर उससे कहने लगा, ऐ जबरदस्त सूरमा, खुदावन तेरे साथ है। जदाउन ने उससे कहा, ऐ मेरे मालिक, अगर खुदावन ही हमारे साथ है तो हम पर ये हादसे क्यों गुजरे और उसके वो सब अजीब काम कहाँ गए जिनका जिक्र हमारे बाप दादा हमसे यूं करते थे कि क्या खुदावन ही हमको मिस्र से नहीं निकाल लाया? पर अब तो खुदावन ने हमको छोड़ दिया और हमको मिद्यानियों के हाथ में कर दिया। तब खुदावन ने उस पर निगाह की और कहा कि तू अपने इसी जोर में जा और बनी इस्राएल को मिद्यानियों के हाथ से छुड़ा। क्या मैंने तुझे नहीं भेजा? उसने उससे कहा, ऐ मालिक, मैं किस तरह बनी इस्राएल को बचाऊं? मेरा घराना मनस्सी में सबसे गरीब है और मैं अपने बाप के घर में सबसे छोटा हूँ। खुदावंद ने उससे कहा, मैं जरूर तेरे साथ हूँगा और तू मिद्यानियों को ऐसा मार लेगा जैसे एक आदमी को। खुदावंद के जिंदा और मुकद्दस कलाम पर खुदावंद की खास बरकत हो। खुदा का शुक्र हो, आमीन। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए। हमारे आसमानी बाप, एक बार फिर तेरी हुजूरी में झुकते तेरा शुक्र अदा करते हैं। तू ही ने हमें जिंदगी दी है, तू ही ने सांसें दी हैं, तू ही ने हमें जिंदा रखा ताकि हम जमीन पर रहते हुए यीशु के गवाह बन सकें। आसमानी बाप, अपने कलाम को हमें सारे जिंदगी पर नाजिल फरमा ताकि हम वो सुने जो तेरी मर्जी है। और खुदा, मैं अपने आप को पीछे करता हूँ, तेरे पाकरू को पुकारता हूँ मदद के लिए। मेरा अच्छा उस्ताद तेरा पाकरू है, अजली मददगार तेरा पाकरू है। खुदा, तो अपने पाकरू से मुझे भर दे ताकि जो कुछ भी मैं बोलूँ वो मेरी तरफ से नहीं बल्कि खुदा तेरी मर्जी हो, तेरी आवाज़ हो। हमें से हर एक को बरकत दे, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। तशरीफ रखिए। Prayer ministry and churches,
चेयरमैन साहब, वाइस चेयरमैन साहब, अब्दुल साहब, और आपको बरकत दे। आइए हम खुदावंद के कलाम को सुने। मेरे साथ आप मुकद्दस कलाम में से, आप पुराने अहदनामा में से खुदात की किताब उसका 6वां बाब 11वीं आयत से 16वीं आयत तक मैं तिलावत करूंगा। खुदात की किताब 6वां बाब 11वीं आयत से 16वीं आयत तक। खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, फिर खुदावंद का फरिश्ता आकर उफरा में बलूत के एक दरख्त के नीचे जो युआस अबीएज़री का था बैठा, और उसका बेटा जदाऊन मै के एक कोलू में गेहूं झाड़ रहा था, ताकि उसको मिद्यानियों से छुपा रखे। और खुदावंद का फरिश्ता उसे दिखाई देकर उससे कहने लगा, ऐ जबरदस्त सूरमा, खुदावंद तेरे साथ है। जदाऊन ने उससे कहा, ऐ मेरे मालिक, अगर खुदावंद ही हमारे साथ है तो हम पर ये हादसे क्यों गुजरे, और उसके वो सब अजीब काम कहाँ गए जिनका जिक्र हमारे बाप दादा हमसे यूं करते थे कि क्या खुदावंद ही हमको मिस्र से नहीं निकाल लाया। पर अब तो खुदावंद ने हमको छोड़ दिया और हमको मिद्यानियों के हाथ में कर दिया। तब खुदावंद ने उस पर निगाह की और कहा कि तू अपने इसी जोर में जा और बनी इसराइल को मिद्यानियों के हाथ से छुड़ा, क्या मैंने तुझे नहीं भेजा। उसने उससे कहा, ऐ मालिक, मैं किस तरह बनी इसराइल को बचाऊं, मेरा घराना मनस्सी में सबसे गरीब है और मैं अपने बाप के घर में सबसे छोटा हूँ। खुदावंद ने उससे कहा, मैं जरूर तेरे साथ हूँगा और तू मिद्यानियों को ऐसा मार लेगा जैसे एक आदमी को। खुदावंद के जिंदा और मुकद्दस कलाम पर खुदावंद की खास बरकत हो। खुदा का शुक्र हो, आमीन। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए। हमारे आसमानी बाप, एक बार फिर तेरी हुजूरी में झुकते तेरा शुक्र अदा करते हैं। तू ही ने हमें जिंदगी दी है, तू ही ने सांसें दी हैं, तू ही ने हमें जिंदा रखा ताकि हम जमीन पर रहते हुए यीशु के गवाह बन सकें। आसमानी बाप, अपने कलाम को हमें सारे जिंदगी पर नाजिल फरमा ताकि हम वो सुने जो तेरी मर्जी है। और खुदा, मैं अपने आप को पीछे करता हूँ, तेरे पाक रूह को पुकारता हूँ मदद के लिए। मेरा अच्छा उस्ताद तेरा पाक रूह है, अज़ली मददगार तेरा पाक रूह है। खुदा, तो अपने पाक रूह से मुझे भर दे ताकि जो कुछ भी मैं बोलूँ वो मेरी तरफ से नहीं बल्कि खुदा में तेरी मर्जी हो, तेरी आवाज़ हो। हमें से हर एक को बरकत दे, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। तशरीफ रखिएगा। कलाम का ये हिस्सा जो मैंने आपके साथ शेयर किया, पढ़ा इसमें से, कलाम मुक़द्दस में से, ये मेरी ज़िंदगी के साथ बड़ी मुताबिकत रखता है। और हमारी जो खिदमत है, जो मिनिस्ट्री है, उसकी बुनियादी जो आयत है वो 14वीं आयत है कि तू अपने इसी जोर में जा। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। खुदा बहाली का खुदा है। वो कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम बुलंदी से पस्ती की तरफ आ जाते हैं और हम समझते हैं कि ज़वाल आ गया है। ये सारे अल्फाज इसलिए ही बने हैं कि हम उन्हें पुकारते हैं, इंसान पुकारते हैं, बोलते हैं, और जैसा वो बोलते हैं उनके लिए वैसा होना भी शुरू हो जाता है। कलाम मुक़द्दस में ख़ास बातें हम सीखते हैं कि अगर हम कलाम बोलेंगे तो वो होगा जो कलाम के वसीले से हो सकता है। अगर हम वो बातें बोलेंगे जो दुनिया पर होती हैं या जो शैतान करवा सकता है, वो होना शुरू हो जाएगा। तो इसलिए एक ईमानदार को अपने कानों को बोलने से ज्यादा अपने कानों को खुला रखना ज्यादा जरूरी है, ताकि वो बोलने से पहले उस बात को जांच ले कि वो कलाम की बात है या वो हम दुनिया की बातें या सुनी सुनाई बातें करते हैं। मैं अपनी जिंदगी की गवाही यूं देता हूं कि खुदा के कलाम में ये लिखा है कि वो भूरे में से निकालता है और शहंशाहों के साथ बिठा देता है। ये मेरी गवाही है कि मैं एक पस्ती की जिंदगी में था
ایک غریب گھرانے سے میرا تعلق ہے، اور غریب بھی ایسے کہ ہم ہر کسی کے غلام تھے، ملازم تھے، ہر کوئی ہمارے لیے وہ ایک اس کا رتبہ زیادہ تھا. لیکن کلام یہ کہتا ہے، کلام اس بات کی گواہی بھی دیتا ہے، اور ہم اس کی شہادت دیتے ہیں، ہم گواہی دیتے ہیں کہ جو کچھ کلام میں لکھا ہے وہ پورا ہوتا ہے. جو انسانی باتیں ہیں جو شیطان کبھی کبھی ہمدرد بن کے ہماری زندگیوں میں ڈالتا ہے، وہ ہماری زندگی میں اس طرح سے پورا ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس لیے ایماندار کو چاہیے کہ آپ جو بولتے ہیں وہ ہونا شروع ہو جائے گا. اس لیے احتیاط کیجیے. ہم نے بہت کچھ بولنا سیکھا لیکن سننا بہت کم سیکھا ہے. اس لیے خدا کی آواز کو سنیں، خدا کے کلام کو سنیں اور وہ بولیں. کلام بولیں گے، کلام چیزوں کو کریٹ کرتا ہے. خدا کے کلام کی خوبی کیا ہے کہ چیزیں بننا شروع ہو جاتی ہیں. آپ جو بولیں گے وہ کریٹ ہونا شروع ہو جائے گا، اور شیطان ان باتوں کو ڈھانا شروع کرتا ہے، ان باتوں کو ڈھانے کی کوشش کرتا ہے. لیکن جو ایماندار کے منہ سے نکلا ہوا کلام ہے وہ قائم رہتا ہے، کیونکہ یہ زندہ ہے، یہ خدا کا کلام ہے. ہیلیلویا. ایماندار وسیلہ بنتا ہے. میں آپ کو آج کا جو کلام ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے بحالی. جیسے بھی میں بڑا دل میں خوش ہو رہا تھا اور فیل کر رہا تھا کہ خدا کی آج مرضی یہی ہے. بھائی نے دعا سے پہلے بحالی کا ذکر کیا، ریسٹوریشن، بحالی. اور میں آپ کو بحالی کا ایک اصول بتاتا ہوں. بحالی ایسے نہیں ہے کہ آج رات کو ہم نے دعا کی اور کل صبح ہم جو چاہتے وہ ہو جائے گا. یہ ایک پروسیس ہے، پروسیجر ہے، اس میں سے گزرنا ضروری ہے. وہ طویل بھی ہو سکتا ہے، وہ چھوٹا بھی ہو سکتا ہے. بحالی کے لیے بھی ہمیں ایک پروسیس میں سے گزرنا پڑتا ہے. تو آج جو حوالہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے یہ ریسٹوریشن ہے، یہ بحالی ہے بنی اسرائیل قوم کی. جب انہیں دیگر اقوام جن پر کبھی انہوں نے شاید اچھائی کی تھی، بھلائی کی تھی، وہی قومیں اور وہی لوگ ان کو نقصان پہنچا رہے ہیں. اور یہاں اس کتاب میں آپ 6، 7 اور 8 باب جب پڑھتے ہیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل قوم بری طرح سے پھنس چکے ہیں، بہت بری طرح سے پھنس چکے ہیں، اور یہ اپنے رہنے سہنے کا اور اپنا جو بندوبست ہے وہ مشکل حالات سے کرتے ہیں. غاروں میں انہوں نے گھر بنا لیے اور مورچے بنا لیے اور طرح طرح کی ایسی چھپنے کی جگہ ڈھونڈ کر وہاں رہنے لگے، کیونکہ مدیانی ان کو تنگ کرتے تھے. اور جو کچھ اگر یہ فصل اگاتے تھے تو وہ آ کر فصل بھی تباہ کر دیتے تھے، اپنے جانور لے آتے تھے، ان کی فصلوں پر چڑھا کر اسے برباد کر دیتے تھے. اس وقت کا یہ ایک واقعہ جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا، جدعون جو ہے وہ اپنے آپ کو اسی طرح سے محسوس کر رہا ہے جیسے پوری قوم پست حالی کا شکار ہو گئی ہے، مسائب کا شکار ہو گئی ہے، پریشانیوں کا شکار ہو گئی ہے، مشکلات کا شکار ہو گئی ہے. اور یہ بھی انہی میں سے ایک شخص ہے جو اپنے آپ کو پست حال محسوس کرتا ہے. یہاں دھیان رکھیے گا، بحالی کی جو اہمیت ہے وہ یوحنا 8واں باب اس کی 32ویں آیت میں یسوع مسیح نے کہی ہے، اور تم سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تم کو آزاد کرے گی. یسوع مسیح بھی وہاں پر جو بات چیت کر رہے ہیں وہ ایسے لوگوں سے ہی کر رہے ہیں جو مختلف طرح کی باتوں کو سنتے ہیں اور ان پر عمل کرتے ہیں. سچائی تم کو بحال کرے گی، سچائی تم کو آزاد کرے گی. ہم کلام سننے کے لیے آتے ہیں، لیکن یہاں سے میں آپ تجربہ کر لیں. آج میں آپ کو چیلنج دیتا ہوں، آپ گھر جا کر اس کلام کو دہرائیں ذرا. بہت کم ہوں گے جن کو یہ کلام یاد رہے گا. زیادہ تر لوگ چرچ میں ہی وہ کلام چھوڑ جاتے ہیں یا اس عبادت کی جگہ پر ہی اسے چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. وہاں پر ان کی زندگی میں تھوڑا بہت اثر ہو رہا ہوتا ہے، لیکن چونکہ چرانے والا بھی چرا رہا ہوتا ہے تو اس لیے ہم اسے گھر تک لے جا ہی نہیں سکتے. اس لیے وہ بحالی ریسٹوریشن جو گھر پہنچنی تھی وہ گھر تک پہنچی نہیں.
ٹھیک ہے جی، اس بات کو یاد رکھیے، یوحنا 8 باب اس کی 32 میں آیت، یہ یاد رکھیے، اگر آپ بحال ہونا چاہتے ہیں تو سچائی سننی پڑے گی اور سچائی بولنی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں بحالی آئے، آپ کی زندگی میں بحالی آئے، تو کلام کو بولنا شروع کر دیں، باقی باتوں کو چھوڑ دیں۔ بولنے کو تو ہم بہت کچھ بول سکتے ہیں، لیکن سننا شروع کریں اور پھر جو کلام سے سنتے ہیں اس کو بولنا شروع کریں۔ افرا کا علاقہ بتایا گیا ہے، اس کی خاص بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ اس علاقے کا ذکر جو ہے یشوع 18واں باب اس کی 23ویں آیت میں ہے، اور یہ بنیامین کا ایک علاقہ ہے، ایک شہر ہے، اور یہ وہی جگہ ہے جہاں خداوند یسوع مسیح اس وقت چلے گئے جب لوگ انہیں قتل کر دینا چاہتے تھے۔ نئے عہد نامے کی بات کر رہا ہوں۔ یسوع مسیح کو بھی جب لوگ تنگ کر رہے تھے، پریشان کر رہے تھے، تو یسوع مسیح بھی اسی علاقے میں چلے گئے جہاں جدعون اور دیگر لوگ جو ہیں وہ چھپ کر بیٹھے اپنی زندگی گزارے تھے، اور وہ خستہ حالی اور ایسی زندگی گزارے تھے ان کو کوئی پتہ نہیں تھا، شاید ان کے پاس کھانا بھی ہوتا تھا یا نہیں ہوتا تھا، ایسے حالات بھی تھے۔ اور دیگر یہ وہی پہاڑیاں ہیں جہاں پر یسوع مسیح کو صلیب دی گئی ہے، جہاں پر یہ بنی اسرائیل قوم ان مصائب کو دیکھ رہی ہے۔ قضات کی کتاب میں یہ اگر آپ پڑھتے ہیں بائبل مقدس تو ان باتوں کو بھی ضرور یاد رکھیں۔ بنیادی بہت سارے، ویسے تو کلام مقدس میں سارے کردار بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں، کوئی بھی ان میں ایسا نہیں کہ اسے یاد نہ رکھا جائے، لیکن چند کردار ایسے ہیں جو ہمارے ایمان کی تقویت کا باعث بنتے ہیں۔ ان میں دبورہ، جدعون، یفتح بادشاہ، شمشون اور دلیلہ کا یہ واقعہ آپ کو اچھی طرح سے پتہ ہے۔ اور اس کتاب میں جو مرکزی آیت ہے وہ 17ویں باب کی 6 آیت ہے، لکھا ہے ادھر، ان دنوں میں اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہ تھا اور ہر شخص جو کچھ اس کی نظر میں اچھا معلوم ہوتا وہی کرتا۔ یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب وہاں پر کوئی بادشاہ، ان پر حکومت کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ ایمانداروں، فی زمانہ کبھی کبھی ہمیں بھی لگتا ہے کہ کوئی ہمارا روحانی لیڈر نہیں ہے۔ کبھی کبھی ہم اپنی جب زندگیوں پر غور کرتے ہیں کہ ہم کس کو فالو کریں، کون سا ایسا لیڈر ہے جس کے پیچھے ہم چلیں۔ میں حکومت کی بات نہیں کر رہا، میں ایمانداروں کی بات کر رہا ہوں، یاد رکھیے گا۔ لیکن خدا کا شکر ہو اس بات کے لیے کہ خدا ہر حالات میں بحالی کرنے والا خدا ہے، ہر حالات میں وہ مہیا کرنے والا خدا ہے۔ ہیلیلویا۔ ہمیں کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کس کو فالو کریں، کس کے پیچھے جائیں، کس کی سنیں، کس کی نہ سنیں، مختلف تعلیمات، مختلف طرح کے مسائل، مختلف طرح کی باتیں۔ ایماندار کا ایمان کبھی کبھی ڈگمگا جاتا ہے، اسے سمجھ نہیں آتی۔ جیسے جدعون نے کہا کہ اگر وہ ہمارا خدا ہے تو پھر یہ حادثے ہم پر کیوں ایسے ہو رہے ہیں، یہ جو گزرا ہے ہم پر یہ ایسے کیوں۔ ایماندار بھی کبھی کبھی ایسا سمجھتا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی، میں کس کی سنوں۔ تو ہم مختلف طرح کے باتوں میں الجھ جاتے ہیں، اور ہم جو بحالی کا جو ایک پروسیجر ہوتا ہے کہیں نہ کہیں اس میں رک جاتے ہیں، بحالی نہیں ہوتی۔ پھر ہم یہ کہتے ہیں ہم نے بڑی دعائیں کی، ہم نے تو بڑی دعائیں کرائی بھی، ہم تو بڑی عبادات میں بھی گئے۔ لیکن میرے ایماندار بہن بھائیوں، جب تک ہم اس پورے پروسیس کو پورا نہیں ہونے دیں گے، بحالی سے اگر چند قدم پہلے ہی ہم اپنا سفر روک لیں گے تو پھر ہم اس منزل کو نہیں دیکھ سکتے، اس ڈیسٹینیشن کو، اس فتح کو نہیں دیکھ سکتے۔ یہ شخص جو کمزور محسوس کرتا ہے، جو ایسی سچویشن میں ہے، ایسی صورت ہے، وہ دوسروں کو بھی شاید ڈسکریج کر سکتا ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، ہمارا لیڈر اگر ڈسکریج ہے تو وہ دوسروں کو بھی ڈسکریج کر دیتا ہے۔ کبھی کبھی گھر کے اندر ایک ایماندار ہوتا ہے، بیٹا یا بیٹی، لیکن اس کو ڈسکریج کرنے والے زیادہ ہوتے ہیں۔ وہ ڈسکریج ہوتا ہے تو پورا گھر پھر واپس لپیٹ میں آ جاتا ہے۔ خدا بحالی کو شروع کرتا ہے۔ میری ایک بات کو یاد رکھیے گا، میرے گھر میں جادو کرنے والے زیادہ لوگ تھے، تعویذ کرنے والے زیادہ لوگ تھے، گدی سسٹم پشت در پشت چلتا ہوا آ رہا تھا۔ دیے بتیاں، چراغ میرے گھر میں جلائے جاتے تھے، مجھے بھی اس کے لیے کہا جاتا تھا کہ یہاں بیٹھو۔
खुदा बहाली को लाने वाला खुदा है। हालेलुया। उस बहाली में से, उस सफर में से, उस प्रोसीजर में से गुजरना ईमानदार का काम है। अगर हम बहाली सिर्फ चाहते हैं और हम उस पार जाएं ना, तो फिर बहाली खुद ब खुद नहीं आएगी, तैयारी करनी पड़ती। मैंने इनकार किया, मुझे कहा जाता रहा कि इन चिरागों के नीचे बैठो, वहाँ से तेल लेकर वो मेरे छोटे बहन भाइयों को लगाया जाता था। मैं इनकार करता था, मैं भाग जाता था बहाना करके। कलाम में लिखा है मलाकी की किताब में, कोई तो हो जो दरवाजे बंद करे। दरवाजे बंद करना मुश्किल काम है। हम दरवाजों को खोलना हमने सीखा है, दरवाजों को बंद करना नहीं सीखा। तो दरवाजे बंद करना कोई ना कोई तो होगा ना, कोई एक ये कदम उठाएगा। अगर आज आप मुझे या कोई भी शख्स जो मुझे देखता है वो ये समझता है कि पादरी साहब हैं, ये बड़ी खिदमत करते हैं, ये गीत गाते हैं, ये ऐसे हैं, ये ऐसे हैं, ये गीत ऐसे नहीं गाए जाते, हमसे अच्छा गाने वाले लोग हैं, ये खुशी के नगमे हैं, ये शादमानी के नगमे हैं। जो कलाम मुक़द्दस में लिखा है, जिसके जितने मुआफ़ होते हैं वो उतनी प्यार दिखाता है, उतनी मोहब्बत दिखाता है। हालेलुया। अगर ज्यादा है तो फिर आपके अंदर मोहब्बत भी ज्यादा होगी। मुझे कई दोस्त कई दफा सवाल करते हैं, पादरी साहब यार आप हर जगह पे पहुंच जाते हैं, आप हर जगह इतनी खिदमत आप कर कैसे लेते हैं, दूसरे शहरों में भी पहुंचे होते हैं, आप ही हैं भाई कैसे? मैं काम भी करता हूँ, रोजगार भी कमाता हूँ अपने घर के लिए, खिदमत भी, जहाँ मुझे कभी दूसरे शहरों में, कभी अपने शहर में, कभी कहीं, तो सवाल करते हैं कि आप इतना कैसे कर लेते हैं। मैं उन्हें कहता हूँ ये सारी कुव्वत आसमान से आती है, मेरी अपनी कोई कुव्वत नहीं। हालेलुया। और मैं ये गवाही देता हूँ कि ये मैं नहीं हूँ, ये खुदा यीशु मसीह है जो मुझसे करवा रहा है, क्योंकि मेरे गुनाह इतने थे जो उसने मुआफ कर दिया और मुझे अपना नाम बख्श दिया है। और मैं आपको बहनों को, मैं खास तौर पर, कितनी बहनें जो शादीशुदा हैं यहाँ पे, थैंक यू सो मच, शुक्रिया। कभी कभी ना हमें बहुत सारी बहनें ऐसी मिलती हैं कि जी मेरा शौहर जो है वो नहीं बदलता, मेरे शौहर का ये मसला है, मेरे शौहर की ये जिंदगी है, वो नहीं आता दुआ में, वो ये नहीं करता, वो ऐसा नहीं करता। मैं भी ऐसा ही था। मेरी जीवन साथी ने, मेरी हम सफर ने 12 साल मेरे लिए दुआ की। उस प्रोसीजर में शायद खुदा मुझे लेकर जाना चाहता था, निकालना चाहता था, लेकिन मुझे अकल नहीं थी, समझ नहीं थी उसमें से निकलना कैसे है। खुदा ने मेरे लिए दूसरा, एक मुझे खुदा ने वहां से निकाला जादूगरी सिस्टम से। मैं बहाना करके, जैसे आज यहाँ शाम की इबादत है, मैं भाग जाता था कि जी मैंने चर्च जाना है गांव में। वो मेरे लिए खुदा ने पहला रास्ता निकाला, और जब मैं उस रास्ते में अकेला नहीं निकल सकता था, फिर खुदा ने मुझे ऐसा हम सफर दे दिया। वो मेरे लिए इसमें शामिल होकर, ऐसा नहीं है, कई बीवियां ऐसी भी हैं, बहनें ऐसी भी हैं, वो कहती हैं नहीं बदलता तो ना बदल, इग्नोर करती हैं। हम कहते हैं छोड़ो जी, छड्डो जी सानू, ठीक है जी आपे भुगते हैं। पर ये अक्सर ये बात बहनों को कलाम में ये सिखाती हैं, शिकायत ना करें बल्कि अपने शौहरों के लिए शिफात करें। उनकी शिकायत ना करें, खुदा से शिफात करें ताकि खुदा उनके दिलों को। तो ये दूसरा रास्ता था जो खुदा ने मेरे लिए इस बहाली के सफर में मुहैया किया। हालेलुया। तो रेस्टोरेशन, जो भी बहाली की तरफ खुदा आपको लेकर जा रहा है, खुदा लोगों को आपके साथ मिलाएगा, आपके हमसफर बढ़ जाएंगे, आपका कारवां बनना शुरू हो जाएगा। खुदावंद हमें, इंडिया के लोग, बहुत सारे लोग हैं जो हमें इनवाइट करते हैं, जी आपका गीत हर चर्च में गाया जाता है, आपका ऐसे। दीगर मुल्कों में से जब हमें कॉल्स आती हैं, मैं आपको एक और बात बताता हूँ, मेरा खानदान, जैसे इसने कहा मेरा तो गरीब खानदान है। मैंने कहा आपको शुरू में कि ये मेरी पर्सनल जिंदगी के साथ ये हवाला बहुत ज़्यादा मुताबिकत रखता है, और यही वजह है कि इसकी ये आयत 14वीं आयत हमारी मिनिस्ट्री की मरकजी आयत है। इसने कहा मैं तो गरीब हूँ, मैं तो छोटा हूँ, और मैंने भी ऐसे ही, मेरे जो अपने रिश्तेदार हैं, चाचा ताया, वो बहुत ही थोड़े से हैं, और उनमें से भी कोई नहीं हमसे मिलता।
अब मिलते हैं, जैसे जैसे आप थोड़ी तरक्की करते हैं लोग मिलने शुरू हो जाते हैं। तो मैंने कहा खुदावंद मेरा अगर मेरे साथ कोई ऐसा काम हो जाए तो मेरा तो कोई मददगार पीछे आने वाला नहीं है। तो खुदावंद ने मेरे लिए दुनिया का दरवाजा खोल दिया। हालेलुया। मेरे बच्चे, हम जाते हैं कभी दूसरे शहरों में, लोग स्टॉप पर वेट कर रहे होते हैं कि हम वहां पहुंचे और वो हमें अपने घरों में लेकर जाएं। जिस इलाके में, दुनिया के किसी भी मुल्क में, मैं ये सारी बातें इसलिए बता रहा हूं कि अगर खुदा मुझसे ऐसी भलाई कर सकता है तो खुदा आप में से हर किसी के साथ इससे ज्यादा भी कर सकता है। हालेलुया, हालेलुया। खुदा ने पूरी दुनिया के लोग मुझे दे दिए जो मेरे रिश्तेदार बन गए। हालेलुया। वो मेरे अपने बन गए। हालेलुया। वो हाथों पर उठाने वाले बन गए हैं। हालेलुया। खुदावंद की तारीफ हो। गांव में मेरे वालिद साहब जो थे वो गांव के चौकीदार थे। तो गांव में अगर रहने वाले लोग यहाँ पर हैं तो इस बात को वो जानते होंगे कि जो गांव में चौकीदार होता है वो कम ही होता है, नाई कम ही होता है, या इस तरह के काम करने वाले वो कम ही होते हैं। और उनको हमें, मैं क्योंकि इस प्रोसेस में से गुजरा हूँ, गंदम का एक पूला साल में एक दफा हर खानदान देता है और वही हमारी गुजर बसर होती है। और जब हम गांव में थे तो हमारे साथ तासुब किया जाता था। हम गैर कौमों की बात करते हैं, वो हमसे तासुब करते हैं, हम खुद भी बड़ा करते हैं। जो थोड़ा सा गरीब है, जो अच्छा नहीं है, हम कभी कभी उसको इंट्रोड्यूस भी नहीं कराते कि हमारा रिश्तेदार है या हमारा कुछ लगता है। तो गांव में लोग हमें शादी ब्याह पर खाना भी अलग देते थे कि ये कमियों के बच्चे हैं। ये तासुब की इंतहा देखें। लेकिन वो मेरी वाइफ ने इसके ऊपर एक नज्म लिखी, गीत लिखा कि वही जो हमें उन बर्तनों में खाने देते थे जो बिल्कुल उन्हें हकीर समझकर, वही जब हम जाते हैं तो हमारे इस्तकबाल के लिए खड़े होते हैं और अंदर जाकर जेडे नवे बर्तन भांडे होंगे ने ना वो कट के लिया के टेबलों ते लांदे ने, पादरी साहब आए हैं, वही लोग। ये बहाली है, ये रेस्टोरेशन है। हालेलुया। ये रेस्टोरेशन है। खुदा हमें पहले से अपने मंसूबे में खुदा ने लिया होता है अगर हम उसकी तरफ ध्यान करते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, मैंने संडे स्कूल में मैंने हमेशा चर्च को प्रेफरेंस दी है। ये मैं आपको अपनी गवाही बता रहा हूँ। इंज नहीं जे कि 2 दिन गीत गा ले तो तीजे दिन कहो जी असी भी हुण मशहूर हो जाइए हैं। खुदावंद ने मुझसे बात की जब मैं खिदमत में आया। खुदावंद ने कहा 2 रास्ते हैं, 2 ऑप्शन हैं, या मशहूर होना है या मसलूब होना है। यीशु के नाम से मशहूर और भी बहुत हैं। कई ऐसे लोग भी ने जेडे मसीही नहीं ने, उन्हें गीत यीशु दे गाए ने, असीं उन्हां नूं भी अपने घरां च लिया के तो उन्हां दी बड़ी खिदमत करने, चर्चां च उन्हां नूं बुलाने हैं। हम उनकी भी बड़ी, क्योंकि वो यीशु के नाम से मशहूर है। हम उनकी खिदमत नहीं करते, हम यीशु के लिए करते हैं, यीशु की वजह से करते हैं। तो खुदावंद ने मुझे भी ऑप्शन दिया, तेरे पास 2 ऑप्शन है। मशहूर होना है तो उन दिनों में हम बहुत मशहूर हो रहे थे। स्टेजेस, बड़े बड़े कन्वेंशन, क्रूसेड्स, मुल्कों के सफ़र, शहरों के सफ़र। लेकिन बात समझ में आई जब 3.5 साल गुजर गए थे। खुदावंद ने कहा मैंने तुझे चुना किसी और काम के लिए है, तेरा रास्ता कोई और है, मुझे मुदाखलत करनी पड़ी है तुझे तेरे रास्ते पर लाने के लिए। खुदावंद ने मुझे जहां से उसने मुझे निकाला, खुदावंद ने मुझे रिमाइंडर दिया, रिमाइंड करवाया कि मैंने तुझे उन्हीं लोगों के लिए चुना है जहां से तू निकला है। तू किस खुशी में ये सारी जो भाग दौड़ कर रहा है, किस खुशी में कर रहा है? तो 3.5 साल से फिर मैं उस ट्रैक पर खिदमत कर रहा हूं जो खुदावंद की मर्जी है। हालेलुया। ये जदाऊन जो है, ये खुदा के फरिश्ता से शिकवा कर रहा है, ठीक है, और शक भी कर रहा है, कम इत्कादी का भी शिकार है। लेकिन ये नहीं जानता कि इनकी अपनी नाफरमानी की वजह से ये हुआ है। जो बनी इस्राएल कौम मुश्किलात का शिकार थी, या मैं या आप कोई भी हो, जब हम खुदा की नाफरमानी करेंगे, हम खुद नाफरमान होंगे तो खुदा हमसे हटेगा। अगर हम उसके प्लान मंसूबे में हैं, अगर मैं आज
ایسے کام کرنا شروع کر دوں جو خدا کو پسند نہیں تو مینوں کو نے پوچھنا ہے, مینوں کنے بلانا ہے. ایسا ہے بھی, یہ حقیقت ہے. تو اس نے یہ گلہ شکوہ کیا, لیکن خدا نے اسے کہا کہ میں تیرے ساتھ ہوں اور تو اسی زور میں جا. اور آگے جا کے میں اس کو شارٹ کرتا ہوں, ٹائم چونکہ کم ہے, میسج تو یہ بہت بڑا ہے. خدا کا ہاتھ اس پر ہے, خدا اس سے بول رہا ہے. آج کئی دفعہ ہوتا ہے خدا ہم سے بھی بولتا ہے, خدا ہمیں بھی کچھ ہم سے کام لینا چاہتا ہے, وہ آتا ہے. لیکن جدعون اپنی ناقابلیت پر غور کر رہا ہے, وہ اپنی نااہمیت پر اس کو زیادہ وہ غور کر رہا ہے. وہ خدا کی آواز پر غور نہیں کر رہا, اس فرشتے کے آنے اور اس کی آواز کو چھوڑ کر وہ اپنی سکت پر یا اپنی اہلیت پر وہ غور کر رہا ہے کہ میرے اندر تو اتنی اہلیت ہی نہیں ہے. ایمانداروں, اگر خداوند کی آواز اگر آپ منصوبے میں تو خدا دوبارہ بھی بولے گا, ہیلیلویا. لیکن تیاری کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. قابلیت, ابھی یہ وقت جو ہے آپ کلام سن رہے ہیں آزادی کے ساتھ, آپ کو خوشخبری کا پیغام دیا جاتا ہے. اب میں یہ زیادہ تر یہ کہتا ہوں, اب پریچنگ نہیں کلیسیاؤں کو چاہیے, اب ٹیچنگ چاہیے. اب ٹیچنگ کی ضرورت ہے. اب ہمیں وہ مضبوط ہونا ہے. یسوع مسیح نے بھی یہ کہا تھا کہ جو تعلیم تم نے مجھ سے لی ہے وہ ان کو دو. قوموں کو جب شاگرد بناؤ تو ان کو شاگرد بنانا, شاگرد ٹیچنگ کر کے بنایا جاتا ہے. تو ہمیں اب ٹیچنگ کی ضرورت ہے, ہمیں اس کو آواز کو سننے کی ضرورت ہے. جب خدا بولتا ہے تو ہمیں اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. آپ میرے ساتھ ہیں؟ اس نے اس بلاوے میں عذر بنایا. اب خداوند اس سے کہہ رہا ہے کہ تو زبردست سورما ہے. ہاں جی, میں کئی دفعہ ہمیں حلیم ہونا ایک الگ بات ہے, خستہ دل نہیں ہونا یہ بھی بہت اچھی بات ہے. پر جو کام آپ کر سکتے ہیں اچھے سے, جب آپ کو کہا جائے کہ آپ نے بہت اچھا کیا ہے, آپ کہتے ہیں نہیں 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 میں تو اس لائق ہی کو نہیں, وہ بہت اچھی بات ہے, آپ اس لائق نہیں. یہ ایک طرح کی آپ کی اچھی نیچر ہے, یہ عاجزی ہے. پر جس کام کے لیے فوجی کو اگر بارڈر پر بھیجا جائے, اس کو تیار کیا جاتا ہے لڑنے کے لیے, اور وہ وہاں جا کر اس کو کوئی اگلا کہہ دے یار آپ بڑا کمال لگ رہے ہیں, آپ نے بڑی اچھی رائے, کو ہی ہو گئے یار شکریہ تو میری تعریف کر رہے ہیں. فوجی لڑنے کے لیے نکلتا ہے, وہ تعریفیں سننے کے لیے نہیں نکلتا. بات یاد رکھیے گا, سپاہی بارڈر پر, اور میں اور آپ حالت جنگ میں ہیں, یہ بھی یاد رکھیے. یہ ہم ریلیکس بیٹھے ہیں, لیکن ہمارے چوگرد یہ ساری جو قوتیں کام کر رہی ہیں اس کا بھی ایک خیال رکھیں. ہم حالت جنگ میں ہیں, ہم وہ سپاہی ہیں جن کے ساتھ خدا ہے. ہیلیلویا. الیشا کا خادم جہازی, جب انہیں فوجوں نے گھیر لیا تو وہ نکل کے ہائے مر گئے, الیشا آج ہمارا آخری دن ہے. الیشا نے دعا کی خدا اس کی روحانی آنکھیں کھول, یہ ان کو دیکھے جو ہمارے ساتھ ہیں. ہیلیلویا. اس نے اسے کہا ہمارے ساتھ والے ان کے ساتھ والوں سے زیادہ ہیں, وہ چاہے ہزاروں میں آ گئے. ہیلیلویا. ہمارے ساتھ والے ان کے ساتھ والوں سے زیادہ ہیں. ایماندار حالت جنگ میں ہے, لیکن ایمان یہ ہے کہ وہ فاتح ہے, وہ ہارا ہوا نہیں ہے بلکہ وہ ہرانے والا ہے. ہیلیلویا. لیکن یہ اپنے بلاوے پر, اس بلاوے جس پہ خدا کہہ رہا ہے کہ تو سورما ہے, یہ کہہ رہا نہیں نہیں میں تو کمزور ہوں, میں تو کچھ نہیں کر سکتا, میرا گھرانہ تو غریب ہے. اس نے نشان اپنے لیے اسے کہا نشان دے. چلے میں شارٹ کر دیتا ہوں, خدا نے نشان بھی دکھا دیا. کبھی کبھی ایماندار بھی نشان دیکھ لیتا ہے, پھر بھی وہ یقین نہیں کرتا. کدی کدی بالکل کلیئر پکچر ہوتی ہے, اسی خود انہوں مٹانا شروع کر دینے ہیں. ہم خود اس پکچر کو بگاڑ دیتے ہیں اور پھر ہم شکوے کرتے ہیں, ہماری زندگی میں ہمارے خاندان میں بحالی نہیں آ رہی. خداوند نے ہمیں بلایا کس لیے ہے؟ اس نے کہا میں تیرے ساتھ ہوں. یہاں اس کو بھی کہا کہ تو جہاں جائے گا میں تیرے ساتھ ہوں, تو نکل, تو ایسے مارے گا ان کو جیسے تو ایک آدمی کو مار رہا ہے. ہیلیلویا. خدا ایسے فاتح بناتا ہے
کہ وہ چاہے جتنے بھی کیوں نہ ہو وہ ہمارے ہاتھ میں ہے. خدا کا بندہ داؤد شکر گزاری کی دعا کرتا ہے, کہتا ہے خداوند میں کیا ہوں اور میرا گھرانہ کیا ہے جس کے ساتھ تو نے اس طرح کی بھلائی کی ہے. ہیلیلویا. خدا بحالی کا خدا ہے, لیکن وہ رسپونس کرنے والا جو ہے یہ اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہ بحالی کو لینا چاہتا ہے یا نہیں. ہیلیلویا. پریز گاڈ. خدا ان کی تعریف. پھر خدا نے کہا کہ تو تیاری کر, اور اس نے 32,000 لوگ جمع کر لیے. کتنے؟ 32,000, 32,000. خدا لوگوں کے ساتھ ہونے کی وجہ سے ہمیں فاتح نہیں بناتا. ہیلیلویا. خدا نے مجھے اور آپ کو انفرادی طور پر چنا ہے, برکت دی ہے, اور وہ جانتا ہے. ہاتھ اٹھائیے ذرا, اپنے ساتھ والے سے کہیں خدا تجھے اور مجھے جانتا ہے. یہ میں اپنی بات نہیں کر رہا اور ایسے ہی نہیں دہرا رہا, آپ سے کہہ رہا کہ ایسے ہی کہہ رہے ہیں. یہ کلام میں لکھا ہے کہ اس نے ہماری صورتوں کو کہاں کھود رکھا ہے؟ اپنی ہتھیلیوں پر میری اور آپ کی صورت کو اس نے, وہ جانتا ہے میں اور آپ کون ہیں, ہمارے ساتھ لوگ کتنے ہیں, اس سے خدا کو غرض نہیں ہے. ہیلیلویا. خدا لوگوں کو تو اس وقت اکٹھا کر دیتا ہے, لے آتا ہے جب مجھے ان کی ضرورت ہے, لیکن میں اگر اکیلا بھی کہیں پر ہوں تو میں فاتح ہوں. ہیلیلویا. یہ ایماندار کا ایمان ہے. ہیلیلویا. کہ وہ جہاں کہیں پر بھی ہے وہ فاتح ہے. ابلیس کو ہرانا, دیکھیں بحالی کی بات ہم کیوں کر رہے ہیں, اس کا اگر اس کا الٹ دیکھیں تو کیا ہے, بحالی کا الٹ کیا ہوگا؟ پستی یا اسیری یا غلامی. تو اس کا تعلق جا کے بن جاتا ہے گناہ کے ساتھ, اس کا تعلق بن جاتا ہے نافرمانی کے ساتھ, اور جب یہ باتیں نافرمانی اور گناہ اور باقی چیزیں ہوں گی تو پھر یہ کہنا کہ میں فاتح ہوں یہ شاید ایک خیال ہو سکتا ہے. ان کو بھی ہمیں مد نظر رکھنا ہوگا. ان چیزوں کے ساتھ ہم بحالی کی طرف نہیں جاتے ہیں, ہم اس وقت بحالی کی طرف جاتے ہیں جب خدا کے ساتھ جاتے ہیں. ہیلیلویا. تو ہمیں اس بات کا بھی, اس نے لوگوں کو اکٹھا, خدا نے کہا ان کو رہنے دے, ان کی ضرورت نہیں ہے. یہ 32,000 لوگ ان کو بول جو ڈرا ہوا ہے, جو پریشان ہے, جو کچھ بھی, جو چھوٹے دل کا مالک ہے, کج دلا ہے, جو کچھ بھی ہے, ان کو بول وہ واپس چلے جائیں. کتنے واپس چلے گئے تھے؟ ان میں سے 22,000 واپس چلے گئے. کی فائدہ ہوا نا بتیاں ذرا جمع کرنا. اکثر جماعت میں زیادہ تر ایماندار وہ ہیں جو واپس جانے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. ایسے ایمان کا کیا فائدہ, اکٹھے تو وہ ہو گئے وہاں پر 32,000 لوگ جمع, یہ ایک بڑا گراؤنڈ ہے, اس میں 5-6 ہزار مشکل سے آئیں گے, فل یہ بھر جائے گا. 32,000 لوگ جہاں پر جمع ہو جائیں کتنا جمع غفیر ہوگا, لیکن اس میں آدھے سے زیادہ 75% سے بھی زیادہ کہہ سکتے ہیں وہ لوگ تھے جو جانے کے لیے تیار تھے, واپس جانے کے لیے تیار تھے. ایمانداروں, یہ کشتی, یہ لڑائی جو ہم لڑ رہے ہیں یہ میری اور آپ کی انفرادی ہے, اس میں میں نے اور آپ نے جنگ کے لیے نکلنا ہے. خدا نے کہا 10, یہ جتنے بھی لوگ ہیں 10,000 بچ گئے ہیں, مجھے ان کی بھی ضرورت نہیں, ان کو بھی واپس بھیج. اب جدعون کہتا ہے میں کیسے ان کو, خدا نے کہا اچھا تو ٹھہر جا, میں کرتا ہوں تیرے لیے بندوبست. خدا نے کہا ان کو چشمے کی طرف لے چل. وہاں پر خداوند نے 2 چیزیں, 2 آپشن رکھے, جو گھٹنوں پر پانی پیئیں گے اور جو چپڑ چپڑ کر پانی پیئیں گے. گھٹنوں پر پانی پینے والے اتنے تھے کہ ان کو شمار ہم رہنے دیتے ہیں, ہم وہ دیکھ لیتے ہیں جنہوں نے چپڑ چپڑ کر پانی پیا. کتنے تھے وہ جی؟ دسو کتنے سن بھینوں, سن کے دس دو. 300. کتنے؟ 300. 32,000 میں سے 10,000 رہ گئے,
اور 10,000 میں سے کتنے رہ گئے؟ یسوع کے شاگرد بھی 500 بھی تھے، 70 بھی تھے، 12 بھی تھے، لیکن یسوع کے جو بہت قریب تھے وہ صرف 3 تھے۔ ہیلیلویا۔ ہمیں اس کشتی میں، اس لڑائی میں کتنا زیادہ زور لگانے کی ضرورت ہے، اس جنگ میں کتنا زیادہ زور لگانے کی ضرورت ہے۔ خدا نے کہا یہ 300 لوگ تیرے ساتھ جائیں گے اور تو ان سے جنگ۔ جدعون بھی سوچتا ہوگا مدیانی اور امالیکی اور اہل مشرق وہ اتنے زیادہ ہیں کہ ریت کے ان کے بارے میں لکھا، ان کے اونٹ جب بیٹھتے تھے تو ایسا لگتا تھا ریت کے ذروں کی مانند بیٹھے ہیں۔ فوجیں ان کی اتنی زیادہ ہیں، ان کے پاس ہتھیار اتنے زیادہ ہیں، ان کے پاس لڑنے کی صلاحیت بہت زیادہ ہے، ان کے پاس مین پاور بہت زیادہ ہے۔ جدعون کیونکہ آزمات ہے، چونکہ اسی خدا نے پہلے اس نے آزمایا خدا کو، خدا نے اسے کہا تو جیتے گا، اور وہ نعرہ بھی میں ابھی آپ کے ساتھ بتاؤں گا کہ کیا نعرہ لگاؤ گے تو تم جیت جاؤ گے۔ تو خیر اس نے اپنا دل تیار کیا کہ میں مضبوطی سے آگے بڑھوں گا۔ اس نے ایک حکمت عملی بنائی۔ کبھی کبھی ہم نا دعا کرتے رہتے ہیں پر دعا کی ڈائریکشن صحیح نہیں ہوتی۔ ہمارے پاس حکمت عملی کیا ہے؟ جنگ کرنے کی دعا، روزہ، ایسی محفلیں جہاں پر خدا کا کلام سنا جائے، سنایا جائے۔ یہ ہماری ساری ایک طرح سے حکمت عملی ہے کہ ہم اس جنگ میں کیسے آگے نکلیں۔ کبھی کبھی دعاؤں کا رخ کوئی بھی نہیں ہوتا، ہم دعائیں کرتے ہیں وہ ایک ادھر کو جاتے جاتے پھر ادھر چلی جاتی، پھر ادھر چلی جاتی، پھر ادھر چلی جاتی، دعا کا سمجھ نہیں آتی ہم کر کیا رہے ہیں۔ ہماری دعا کی ڈائریکشن ہمیں اس پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسے ہم آپس میں بات کرتے ہیں ایسے ہی ہم خدا سے کرتے ہیں۔ دعا میں یہی کہا جاتا ہے نا کہ ہم خدا سے بات کرتے ہیں۔ حکمت عملی خاص اہمیت رکھتی ہے۔ میں نے دعا کیسے ہی، آپ کو یہ میرا ٹاپک نہیں، لیکن میں نے صرف یہ بھی ایک ہے کریکشن جو ہونے والی میں نے کہہ دیا۔ یہ بنائی ہے کہ 50 توپیں لے لو اور نیزے لے لو، تلواریں لے لو اور جناب بم لے لو، ایسا ہی ہے؟ کوئی بتا سکتا آپ میں سے؟ یہی تھی حکمت عملی اس کی۔ یہ کہانی نہیں آپ نے سنی ہے جدعون کی، یا پڑھی نہیں ہے؟ اس نے ایسا کچھ نہیں کیا کیونکہ اس نے خدا کی بات پر بھروسہ کیا، کیونکہ اس نے پہلے تصدیق کی تھی کہ یہ خدا ہی ہے۔ جب خدا نے کہا ہے تو پھر خدا بہت کچھ کرنے کی قدرت۔ خدا نے کہا جا سن جا کے لوگ کیا بات کر رہے ہیں۔ یہ اترا ہے نیچے، جا کے اس نے سنا ہے 2 لوگ آپس میں بات کر رہے ہیں کہ مجھے خواب آئی ہے کہ میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کر دیتا ہوں۔ کیا ہیلیلویا، ہاں جی، وہ آیت جو اس کی 15ویں آیت، 7ویں باب کی 15ویں آیت، جی نہیں 7ویں باب کی 15ویں نہیں ہے، پڑھ دیں، اگر کوئی نکال لے تو پڑھ دیں۔ وہ جو خواب آپس میں شیئر کر رہے تھے ان کے جو جوان تھے۔ جب جدعون نے خواب کا مضمون اور اس کی تعبیر سنی تو سجدہ کیا اور اسرائیلی لشکر میں لوٹ کر کہنے لگا اٹھو کیونکہ خداوند نے مدیانی لشکر کو تمہارے ہاتھ میں کر دیا ہے۔ یہ 13ویں آیت میں پڑھتا ہوں، شکریہ۔ اور جب جدعون پہنچا تو دیکھو وہاں ایک شخص اپنا خواب اپنے ساتھی سے بیان کرتا ہوا کہہ رہا تھا، دیکھ میں نے خواب دیکھا ہے کہ جو کی ایک روٹی مدیانی لشکر میں گری اور لڑکتی ہوئی ڈیرے کے پاس پہنچی اور اس سے ایسی ٹکرائی کہ وہ گر گیا اور اس کو ایسا الٹ دیا کہ وہ ڈیرا فرش ہو گیا۔ یہ خواب تھا جو شخص دوسرے شخص کو بتا رہا تھا۔ اب اس سے 14ویں آیت میں تب اس کے ساتھی نے جواب دیا کہ یہ یواس کے بیٹے جدعون اسرائیلی مرد کی تلوار کے سوا اور کچھ نہیں، خدا نے مدیان کو اور سارے لشکر کو اس کے ہاتھ میں کر دیا۔ یہ دیکھیں اس بات کا اندازہ
दूसरी कौमों को भी है कि इनका खुदा इनसे बोलता है और इनके साथ है। आमीन आमीन। जदाउन की तलवार, ये तलवार जदाउन की है, लेकिन इसको चलाने वाले हाथ दो हैं, ये मुश्तरका हो गई है। हालेलुया। इन्होंने हिकमत अमली ये बनाई, नरसिंगे फूंकने हैं। आज की कलीसिया की बात कर रहा हूं, हमारे पास सबसे बड़ा हथियार अब कौन सा है? हम अपनी आवाजों के नरसिंगे फूंकते हैं। हालेलुया। अपनी आवाजें बुलंद करते हैं, ललकारते हैं, ललकार और नरसिंगे, और इन्होंने हाथों में घड़े लिए, घड़े और मछलें उसमें ले ली, और इस तरह से इन्होंने जाकर उस हिकमत अमली के तहत हमला किया, अटैक किया, और जाकर ये अटैक ऐसा नहीं कि उनको मारना शुरू किया, बल्कि इन्होंने सिर्फ ललकारा। खुदा जब हमारे साथ है तो हमारी बात में, हमारी आवाज में वो ऐसी तासीर को पैदा कर देता है, शैतान और उसके सारे मोकल, उसकी सारी कुव्वतें थर थर कांपने लगती हैं। हालेलुया। ये ईमानदार का इख्तियार है जो खुदा हमें देता है। और उसने इस तरह से उस लश्कर, उसने 3 गोल बनाए, 100-300 लोगों से इतनी बड़ी फौज को खुदा ने मारा। एक और वाक़या भी ऐसा, लेकिन मैं वो नहीं सुनाऊंगा, कि इन 300 लोगों ने इतने बड़े लश्कर को मार दिया, या इन्होंने उस पर फतह पाई। उन्होंने आपस में लड़ना शुरू किया, एक दूसरे को मारना शुरू कर दिया। ललकार क्या थी, नारा क्या था? जदाउन की तलवार। हालेलुया। ये एक खौफ शैतान को और उसके साथियों को ईमानदार से है कि वो तलवार जो खुदा के पाकरों की तलवार ईमानदार के पास है, ये उसका इख्तियार है कि जब वो इसका इस्तेमाल करेगा तो लश्कर के लश्कर तबाह हो जाएंगे और ईमानदार फातेह हो जाएगा। खुदा ने इस शख्स को जो पस्ती का शिकार था, इसे फतह बख्शी, और फिर ये वापस लौटा। लोगों ने कहा, जब ये फतह हमें मिल जाती है, कभी कभी ये भी सुने कि जब हमें फतह मिल जाती है, जब हमें कोई इख्तियार मिल जाता है, जब हम बड़े मकाम पर आ जाते हैं, बुलंदी की तरफ आ जाते हैं, तो फिर हम चॉइसेस पर आ जाते हैं, इंतखाबात भी आ जाते हैं। लोगों ने कहा कि तू, तेरा बेटा, तेरा पोता हम पर हुकूमत कर। और आज अगर इख्तियार ईमानदार के पास आ जाए, वो इस मौके को जाने नहीं देता। वो कहता मैनू चेयरमैन बनाओ सब तो पहले, क्योंकि मेरी हुण कोई गलबात बन गई है। मैं अपनी मिसाल ही देता हूँ। जावेद नूर अगर ये कहे कि अब मेरी ही सुनी जाए और मैं खुदा की भी न सुनूं, तो मैं ज्यादा देर चल नहीं सकता। ईमानदार भी जब तक खुदा की सुनेगा वो चल सकता है। इज्जत देना उसका काम है। इज्जत तेरी बताएगा, इज्जत देने वाला खुदा है। वो आपको आला ओहदों पर भी ले जाएगा, वो आपको चेयरमैनशिप भी दे देगा, वो आपको बादशाह भी बना देगा, वो आपको बुलंदी की तरफ भी ले जाएगा। लेकिन याद रखिए, बुलंदी का एक उसूल है, बुलंदी जितनी होगी उतना अकेलापन भी होगा। ये उसका असूल है। बुलंदी की तरफ जाके जितना हम ऊपर जाते हैं, हम अकेले होते जाते हैं, दुनिया से हम कट जाते हैं। और बुलंदी का दूसरा असूल ये है कि आपको झुकना ही पड़ता है। आपको नीचे देखना है तो अपने आप को झुकाना पड़ेगा, गर्दन को नीचे करना पड़ेगा। जो ये नहीं करता वो फिर खुदाई हाफिज। इसलिए बुलंदी मांगे, सरफराजी मांगे, बहाली मांगे, लेकिन खुदा के साथ साथ। हालेलुया। लोगों पर हुकूमत करने के लिए ना मांगे कि मेरी दुआ से बड़े लोग ठीक हो जाएं और मैं फिर उन पर हुकूमत करूं, उनको मैं जैसे चाहूं वो करें। ऐसा करेंगे तो हम फिर अकेले होते जाएंगे। ये मेरी बात सुन, मैं अपने पास से ये बातें नहीं कह रही, ये कलाम मुकद्दस के अंदर मौजूद है सारी बातें। खुदा साथ है तो फिर दुनिया भी हमारे साथ है। यीशु जहां भी गया, वो ज्यादातर लिखा वो बियाबानों की तरफ गया। अगर यीशु मौजूद है तो दुनिया सारी हमारी है। अगर यीशु ही नहीं है, दुनिया फिर भाਵੇਂ जितनी मर्जी ना लो तो फायदा कोई नहीं। वो दुनिया नुकसान दे सकती है, फंसा सकती है। कई ऐसे वाकयात मैंने देखे कि ताल्लुकात बहुत अच्छे बड़े बड़े लोगों के साथ, लेकिन जब मुसीबत पड़ी तो वो सब भी छुप गए जिनके साथ ताल्लुकात थे।
لیکن اگر صرف ایک شخص سے تعلق ہو جو ساری دنیا کا مالک ہو، ہیلیلویا، تو پھر کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ آپ کو نقصان پہنچا سکے اور آپ کو پستی کی طرف لے کر جا سکے، کیونکہ خدا ریسٹوریشن کا خدا ہے، وہ پستی میں سے بھی نکال لیتا ہے۔ اور خدا اب ہم میں سے ہر ایک کو تیار کر رہا ہے کہ اگر ہمیں خدا نے پستی میں سے نکالا ہے تو ہم کتنوں کو نکالنے کے لیے تیار ہیں۔ میں دیکھتا ہوں کہ ان 300 کا پھر دوبارہ کوئی ذکر نہیں ہوا، پھر جدعون کی ہی بات ہو رہی ہے۔ اور میں راستے میں بھائیوں سے بات کر رہا تھا، ان 300 لوگوں میں وہ غول جس کے ساتھ جدعون تھا، وہ 100 کے 100 کتنے زیادہ موٹیویٹڈ ہوں گے۔ شاید انہوں نے پہلے للکار شروع کی ہوگی اور دیگر نے پھر۔ خدا ہمیں فاتح بنانا چاہتا ہے، ہیلیلویا۔ وہ ہماری زندگیوں میں بحالی کو لانا چاہتا ہے، وہ ہمیں کھڑا کرنا چاہتا ہے، وہ ہمیں سرفراز کرنا چاہتا ہے۔ لیکن سرفرازی کے ساتھ اگر خدا ہوگا، جہاں پر بھی ہم جائیں گے خدا ہمارے ساتھ ہوگا، تو پھر ہمیں اس کا احساس دوسروں کو دیکھ کر ہوگا۔ وہ آپ کی عزت کریں گے، وہ آپ کو جگہ دیں گے، وہ اپنی جگہ آپ کو دیں گے۔ میں جس گاؤں کی بات کر رہا ہوں، وہ لوگ جو ہمیں الگ کرتے تھے، اب وہ ہمارے لیے اچھے برتن نکالتے ہیں، اچھے کھانے پکاتے ہیں۔ یہ کس کی وجہ سے ہوا بتائیں؟ میری وجہ سے۔ میں نے بڑی محنت کی ہے، میرا بھی تو کچھ حصہ بنتا ہے نا۔ میں نے بڑی محنت کی ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میری محنت سے، میرے سجدوں سے، میری ریاستوں سے میری زندگی پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ خداوند یسوع مسیح اگر ان سجدوں میں، ان ریاستوں میں نہیں ہے تو پھر میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ اگر خداوند یسوع مسیح ان سجدوں میں، ریاستوں میں ہے تو پھر وہ دشمن بھی دوست بن جاتے ہیں، وہ آپ کا نقصان چاہنے والے بھی آپ کے ساتھ ہم سفر بن جاتے ہیں، اور خدا ہمارے دشمنوں کو ہمارے دوست بنا دیتا ہے، ہیلیلویا۔ اگر آپ بحالی چاہتے ہیں، آخری چند ایک لائنیں میں کہہ رہا ہوں، اگر آپ بحالی چاہتے ہیں، میسج کا رخ فرق تھا لیکن خداوند کی یہ مرضی تھی کہ آج ہم نے جو باتیں سنی ہیں، مجھے نہیں پتا، یہ خدا جیسے بھی خداوند استعمال کرتا ہے اس کے لیے شکر ہو۔ اگر ہم چاہتے ہیں خدا ہمیں بحال کرے، آواز کو سننا شروع کریں، کانوں کو کھولنا شروع کریں۔ کائنات نے خدا کی آواز کو سنا اور اسے وجود ملا۔ کبھی کبھی یہ خیال میں پیش کرتا ہوں، ہو سکتا ہے سب اس سے متفق نہ ہوتے ہوں، لیکن بزرگوں کا بھی یہ کہنا ہے، کائنات کو جب خلق کیا خدا نے، پہلے دن اس نے جن چیزوں کو بنایا، دوسرے دن، تیسرے دن، چوتھے دن، سب چیزوں نے خداوند کو شکر گزاری پیش کی۔ جب انہیں وجود ملا، جب ان کا کوئی وجود نہیں تھا، خدا نے انہیں اپنے کلام سے وجود بخشا۔ انہوں نے خداوند کے سامنے سجدہ کیا ہوگا، شکر گزاری کی ہوگی، خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے ہمیں وجود بخشا ہے۔ پھر خدا نے کہا اچھا ہے، ہیلیلویا۔ میں اور آپ آج اگر چاہتے ہیں کہ ہم بحال ہو جائیں، ہمارے خاندان بحال ہو، بیٹے بیٹیاں بحال ہو جائیں، شوہر بحال ہو جائیں، ہمارے خاندان ناطے دار سارے بحال ہو جائیں، تو میرے عزیزوں خدا کی آواز کو سننا شروع کر دیں۔ خدا کہے کہ اچھا ہے، میرے بیٹے میری بیٹی تو نے جو کیا وہ اچھا ہے، اب میں تیرے روزی روٹی پانی پر برکت دوں گا، میں تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب کروں گا، میں تجھے برکت پر برکت بخشوں گا، اور تو جہاں کہیں جائے گا میں تیرے ساتھ ساتھ رہوں گا۔ یہ وعدے خداوند کے ہیں میرے اور آپ کے لیے۔ اب میرا اور آپ کا فیصلہ اپنا ہے۔ کلام خدا آپ تک پہنچا دیا گیا ہے، خدا کے وعدے آپ کو یاد دلا دیے گئے ہیں، اب فیصلہ آپ کا ہے۔ اپنی آنکھوں کو بند کیجئے گا تھوڑی دیر کے لیے، ہم ان باتوں پر غور کریں گے کہ خدا آج ہم سے کیا بولا ہے، آج اس نے میرے ساتھ کیا کلام کیا ہے، آج وہ مجھے کہاں سے نکالنا چاہتا ہے۔ آج اس نے مجھے کہا ہے کہ تو زبردست سورما ہے، گو کہ میں کمزور ہوں، گو کہ میں کچھ نہیں ہوں، لیکن خدا چونکہ مجھے بحال اور سرفراز کرنا چاہتا ہے۔ یہ ایک اقرار ہے، میں کیا
अपनी तरफ देखो, खाक हूँ बस खाक हूँ यार, मैं क्या लाऊं, मैं क्या लाऊं। अपने खुदा के हुजूर में ले ले, जो आपने उसकी आज रात आवाज़ सुनी है, क्योंकि वो बहाल करने के लिए तैयार है। उसकी कामिल मर्जी है कि आज उसने अपने बंदा के वसीला से ये पैगाम आप तक पहुंचाया कि आप बहाल किए जाएं। आए आंखें बंद कीजिएगा और अपनी बहाली के लिए दुआ करना शुरू कीजिएगा। प्रेज लॉर्ड। इसके लिए आपको कुछ करना पड़ेगा, अपनी पुरानी जिंदगी को तर्क करना होगा, आगे बढ़ना होगा, क्योंकि खुदा आप में एक जबरदस्त सूरमा देखता है। आए उस पर निगाहें लगाएं, उसके साथ कुर्बत में आगे बढ़े, ताकि वो आपको बहाल कर दे। आपकी पुरानी जिंदगी से वो निकालना चाहता है, आपको वो नया बनाना चाहता है। और ये सब उस वक्त होता है कि जब हम उसके कलाम को अपने दिलों में जगह देते हैं, क्योंकि मुकद्दस पालूस कहता है कि मसीह के कलाम को कसरत से अपने दिलों में बसने दो, और उसके कलाम को पढ़ें और फिर बोलें। जो आज आपने सुना है उसको घर जाके पढ़ें और बोलें, और वही आपकी जिंदगी में रूनुमा होगा। प्रेज़ लॉर्ड, हालेलुया, तारीफ। चंगा खुदा है, दिल की था गहराइयों से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा हमें तेरे पाक इल्हाम को, तेरे पाक सुकून को तेरे बंदा के वसीला से सुना है, और यकीनन जिंदगियां बहाल हुई हैं। शुक्रगुजारी करते हैं अपने बंदा को और कुदरत और कुव्वत के साथ और खिरद की रूह से लबरेज करके अपने जलाल के लिए दुनिया की इंतहा तक खर्च कर। मेरे खुदा, आज का कलाम जिंदगियों के लिए बहाली का सबब ठहरे, यीशु के नाम से आमीन। तुझे छोड़ के कहाँ जाए, जिंदगी की बातें तो तेरे पास। तुझे छोड़ के कहाँ जाए, तुझे छोड़ के कहाँ जाए, जिंदगी की बातें तो तेरे पास। याद हो गया? आसान सा गीत है, गाएं। तुझे छोड़ के कहाँ जाए, तुझे छोड़ के कहाँ जाए, जिंदगी की बातें तेरे पास। जिंदगी की बातें तो अब आप गाएंगे। तुझे छोड़ के कहाँ जाए, तुझे छोड़ के कहाँ जाए, जिंदगी की बातें तो तेरे पास। जिंदगी की बातें तो तेरे पास।
कहना है, तू अजीम है, तू बुलंद है, तू अजीम है, इब्लीस पे फतमंद है, इब्लीस पे फतमंद है, इब्लीस पे फतमंद है, तुझे छोड़ के कहाँ जाऊं, तुझे छोड़ के कहाँ जाऊं, तेरे पास तेरे नूर से पूरे नूर हूँ, तेरे नूर से पूरे नूर हूँ, तेरी रूह में मसरूर हूँ, तेरी रूह में मसरूर हूँ, तेरी रूह में मसरूर हूँ, तुझे छोड़ के कहाँ तुझे छोड़ के कहाँ तेरे पास तालियां बजाते हैं, तेरे पास है, तेरे पास है, तेरे पास है, तेरे पास है, तेरे पास ऐसा जुमला हो कि जिसमें खुदा के नाम को जलाल मिल रहा हो, तो एंड कर देंगे हाथ उठा के जोर ना लोगा इजहार करे आमीन। जिनके किसी की जिंदगी की बातें तेरे बारे तो हाथ चुक के कहना चाहिए आमीन। जितने खादमीन हैं उनसे, और ये एक काम आपने करना, क्योंकि ये प्रोग्राम अब नहीं है, ये 10वें महीने में है, मगर अगर आप जिम्मेदारी से सिर्फ 5 मिनट हर रोज इस प्रोग्राम तक सिर्फ दुआ करें, सिर्फ दुआ, इतना काम कर सकते हैं? क्यों जी 5 मिनट दुआ बढ़ी हर बंदा करे रोज। ग्राउंड में प्रोग्राम है, अपनी दुआओं में, शख्सी दुआओं में, जिवें रोटी सुबह दोपहर रात को खाते हो ना, ऐसी तरह दुआ की रोटी है इस प्रोग्राम से एक दफा खानी है, ठीक है? खुदा आपको बरकत है। और इसके साथ अगले पीर इसी इबादत में हमारे दरमियान युगांडा से खादम आए हैं, मोगरा मैथ्यू, और उनके जो यहाँ पाकिस्तान में कम्युनिकेशन डायरेक्टर हैं पास्टर मून चमन साहब, उनके तवसत से वो यहाँ पर आएंगे। और पिछले जुमेरात को भी वो यहाँ पर आए थे, पास्टर महमूद मैसी को और हमारी प्यारी बहन को पास्टर यहाँ उड़ेन किया था उन्होंने। तो आपसे दुर्हास है कि आप खुद भी आए और दूसरों को भी लेकर आइएगा, आमीन। जिस तरह आज आपने कलाम के वसीला से बरकत पाई है, उस दिन भी बरकत पाएंगे, आमीन, हालेलुया। अपनी शिफा को अपने बदनों में महसूस कीजिए।
इस दुआ के दौरान उनके कलाम के वसीला से उसने हर एक जान को छू लिया। Praise Lord, hallelujah, hallelujah. Rabbana manataka sikanda buruman zabayna man safara walana la tanawayna man safilatan alaken sobi। छिड़कना शुरू करें, कोई खामोश न रहे, कोई खामोश न रहे। खुदा करूँ यहाँ पर मौजूद, खुदा करूँ यहाँ पर मौजूद। शिकंदा बरोशिका का Praise Lord, hallelujah, hallelujah, रबीना मंजूर। मेरी बहनों भाइयों बुलंद आवाज से दुआ कीजिए। आपकी आवाज कम है, झिड़किए उन्हें, डांटिए उन्हें, क्योंकि आपके पास इख्तियार है। उसने आपको इख्तियार दिया है। सकंद बुलंद प्यार करो, प्यार करो, खुदा से मांगो। मेरे अजीज बहनों भाइयों, खुदा फरमाता है मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओ। तुमसे कलाम किया और खुदा तूने जिंदगियों को अपने कलाम के तवस्सुत से खुदा शिफा को नाजिल फरमा दिया। अब हम बर्खास्त होते हैं खुदा। तो अगले मंडे खुदावन फिर एक बार तू